अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। अव्वल तबके में परिंदे और दूसरे तबके में नूमाह अपने तमाम मोमिनीन के, और तीसरे तबके में चार पाए और फर्जंदान। इनके नाम ये हैं साम, हाम, याफिस। सब के सब कश्ती में सवार थे और एक बेटा इनका कनान मारे गरूर के जुदा होकर पहाड़ पर चढ़ गया और कहा, मैं हरगिज़ तेरी किश्ती में न सवार होऊंगा। हर चंद हजरत ने इसको पुकारा कि ए कनान, तू बेकश्ती हलाक हो जाएगा, हमारे साथ कश्ती में बैठ जा। इस आयत के कौला ताला और पुकारा नूह ने अपने बेटे को और वो हो रहा था किनारे। ए बेटे सवार हो साथ हमारे और मत रह साथ मुनकरों के, उसने जवाब दिया। और पुकारा नूह ने अपने बेटे को और वो हो रहा था किनारे। ए बेटे सवार हो हमारे साथ और मत रह साथ मुनकरों के, उसने जवाब दिया। और कन्नान ने कहा कि मैं किसी पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा और वो पहाड़ मुझे पानी के सैलाब से बचा लेगा। हजरत नूह ने कहा, कोई बचाने वाला आज के दिन से अल्लाह ताला के हुक्म के सिवा मगर जिस पर वो रहम करे। और फरमाया, ए बेटे आज कोई बाकी ना रहेगा, अज़ाब अल्लाह से सब गर्क हो जाएंगे मगर वो शख्स के खुदा इन पर रहम करे और वो मोमिन हो। और माह रजब की वो तारीख थी कि पानी उबलना शुरू हुआ था। फिर हमने खोल दिए दहाने पानी के रेले से और बहा दिए ज़मीन से चश्मे। फिर मिल गया पानी एक काम पर जो ठहरता था। आसमान से गर्म पानी बरसा और ज़मीन में से सर्दा उबला, यहाँ तक के पहाड़ों के ऊपर 40 गज पानी बुलंद हुआ था। और जिस पहाड़ पर हज़रत नूह का बेटा था उस पर भी पानी जा पहुँचा। ये कैफियत देखकर हज़रत नूह को शफकत पिदरी दिल में ऊद कर आई कि वो कुछ देर में मारा जाएगा। तब आपने अपना मुंह आसमान की तरफ किया और अल्लाह ताला के हजूर में दरख्वास्त की कि ए मेरे रब, तूने वादा किया था मेरे साथ कि तुम्हारे अहले बैत को हलाक और गर्क ना करूँगा। अब ये मेरा बेटा कन्नान मारा जाता है। और पुकारा हज़रत नूह ने अपने रब को, बोले, ए रब, मेरा बेटा है मेरे घर वालों से और तेरा वादा सच है और तू सबसे बड़ा हाकिम है। यानी एक औरत तो हलाक हो चुकी, अब तू चाहे तो बेटे को हलाक करे या इसको निजात दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नूह, वो तेरे घर वालों में से नहीं है और इसके काम बिल्कुल नकारा है और ईमान भी इसका तुम्हारे ईमान के मुवाफिक नहीं है। बस कुछ देर में एक मौज पानी की आई और इसने कनान को पानी में गर्क कर दिया। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए नूह, तुम कश्ती पर सवार हो जाओ और अपनी ज़बान से इसको पढ़ो। और बोला, सवार हो इस पर अल्लाह के नाम से, इसका चलना और ठहरना तहकीक मेरा रब है बख्शने वाला मेहरबान। और वो बहती रही पानी की लहरों में मिसल पहाड़ के। ये आयत जब पड़ी कश्ती पानी पर रवां हो गई और बोल और बराज से आदमियों की कश्ती बहुत गलीज हो गई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्हाम अलाई से हाथी की पेशानी पर हाथ फेरा। कुदरत अलाई से दो खोक उसकी नाक से पैदा हुए और उन्होंने सब गलाजत कश्ती की साफ की। और अबलीस ने खंजीर की पेशानी पर हाथ फेरा तो इसकी नाक से 2 चूहे पैदा हुए। हज़रत नूह ने कहा कि ऐ शैतान लाएन, तुझे इस कश्ती पर कौन लाया? शैतान मलहून बोला, उस वक्त के तूने खंजीर को मलहून कहा और मैं जानता था कि तुम मुझको भी मलहून कहोगे, लिहाजा मैं खंजीर के ज़रिए से कश्ती में आया हूँ। चुनाचे चूहे जब कश्ती में सुराख करने लगे तब हज़रत नूह ने खुदा की दरगाह में फरियाद की। हज़रत जब्राईल ने आकर हज़रत नूह से कहा कि तू शेर की पेशानी पर हाथ फेर। तब हज़रत नूह ने शेर की पेशानी पर अपना हाथ फेरा तो 2 बिल्लियाँ इसकी नाक से पैदा हुईं और इन बिल्लियों ने सब चूहे कश्ती के खा लिए और इसी दिन से बिल्ली दुश्मन हुए चूहे की। हज़रत नूह ने माह रजब की दूसरी तारीख से अशर मरहमल हराम तक तकरीबन 6 माह 8 दिन कश्ती पर ही रहे। बाद जनाब बारी ताला से निदा आई और अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ, इसे ज़मीन निगल जा अपना पानी, और ए आसमान थम जा। और सिखाया पानी और हो चुका कश्ती ठहरी जो दी पहाड़ पर। और हुक्म हुआ कि दूर हो कौम से जो बेइंसाफ है। 40 दिन बराबर आसमान पानी से बरसता रहा और इसी तरह 40 रोज़ तक पानी ज़मीन से हर वक्त उबलता रहा। फिर 6 महीने के बाद पहाड़ों के सर खुले और कश्ती ठहरी हुई थी जूदी पहाड़ पर और
اور یہ پہاڑ ملک شام میں ہے۔ پھر جب بارش موقوف ہوئی اور زمین خشک ہو گئی، اور اتنی خشک ہو گئی کہ ایک قطرہ بھی پانی کا زمین پر نہ رہا، اور جب پانی خشک ہو رہا تھا تو کشتی نوح اس دن زمین حجاز میں تقریباً 70 مرتبہ بیت اللہ کا طواف کر کے ملک شام کی طرف نکل گئی اور جودی پہاڑ پر ساکن ہو گئی، اور پھر اس کے بعد جہاں کہیں پہاڑ تھے وہ سب دکھائی دینے لگے۔ حضرت نوح نے کسی پرندے کو زمین پر بھیجا تاکہ وہ خبر لائے کہ زمین پر کس قدر پانی ہے۔ وہ پرندہ جو حضرت نوح نے بھیجا تھا وہ زمین پر جا کر دانا چگنے میں مشغول ہو گیا اور پھر وہ واپس نہ آیا۔ اس سبب سے اللہ تعالیٰ نے اسے اڑنے سے معذور کر دیا۔ پھر اس کے بعد حضرت نوح نے کبوتر کو بھیجا، وہ زمین پر جا بیٹھے اور کچھ سرخی تر اپنے پاؤں پر لگا کر کشتی پر آیا۔ تب حضرت نوح نے کبوتر کے حال پر دعا فرمائی کہ پوری مخلوق اس کو پیار کی نگاہ سے دیکھے، اور اسی وقت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور انہوں نے 7 راہیں پانی کی بنا دی اور 7 دریائے روح زمین پر جاری ہوئے۔ تب سارا پانی جو کچھ زمین میں باقی تھا وہ دریاؤں میں جا گرا، اور اس کے علاوہ جو کچھ تھوڑا بہت رہ گیا وہ تمام کا تمام خشک ہو گیا۔ اور حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی سے باہر نکل کر ایک جانور کو بھیجا، وہ زمین پر گیا، وہ سبب پانی نہ ہونے کے نہ ٹھہر سکا، پھر واپس آیا۔ تب حضرت نوح نے ان کے لیے دعا فرمائی اور اپنی تمام قوم کو کشتی پر سے اتار لیا۔ اس وقت حکم اللہ تعالیٰ کا ہوا کہ اے نوح، جتنے تخم اور جڑیں ہیں یہ سب زمین پر بو دے۔ چنانچہ حضرت نوح کو تمام قسم کی جڑیں اور تخم مل گئے، لیکن انگور کی جڑ نہ ملی۔ تب جناب باری میں عرض کی آواز آئی کہ اسے ابلیس لعین نے چرا لیا ہے۔ تب حضرت نوح نے اس سے کہا کہ تو نے انگور کی جڑ چرا لی ہے، اس کو لا کر دو۔ شیطان نے انکار کیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ تو نے ہی اس جڑ کو چڑھایا ہے۔ تب شیطان نے کہا کہ میں لاؤں گا۔ حضرت نوح نے قبول کر لیا۔ پھر کچھ ہی دیر میں اس نے لا کر حضرت نوح کے سامنے پیش کر دی، اور اس نے ایک شرط بھی کی کہ جب تم بو گے تم اس کی جڑ میں 1 بار تم پانی دو گے اور 3 بار ہم پانی دیں گے۔ یہ بھی حضرت نوح نے قبول کر لیا۔ پھر انگور کو زمین میں بو دیا اور جب کول کے اپنے عمل میں لائے، چنانچہ حضرت نوح نے اس جڑ میں 1 دفعہ پانی دیا، اور شیطان لعین نے 3 دفعہ یعنی لومڑی اور شیر اور سور ان تینوں جانوروں کو مار کر خون ان کا اس کی جڑ میں ڈال دیا۔ اور جو شیرنی کے انگور میں ہے وہ تو حضرت نوح کے پانی دینے کی وجہ سے، اور اس سے جو شراب بنتی ہے وہ ابلیس لعین کے پانی دینے کی وجہ سے ہے۔ اسی واسطے شرابیوں کا مزاج پہلے لومڑی کے مزاج جیسا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد شیر کا جیسے ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد سور جیسا ہو جاتا ہے، کیونکہ نشے کی حالت میں وہ شرابی کسی کو دیکھتا سمجھتا اور کچھ سنتا سناتا بھی نہیں۔ اور یہ قاعدہ تقریباً کلاطیہ ہے کہ ہر شے میں تاثیر اصل کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ سب شیطان کے فعل سے ہے۔ اور ابلیس نے کہا کہ اے شیخ الانبیاء، تیرا احسان مجھ پر بہت ہے، مجھ سے تو کچھ مانگ لے۔ حضرت نوح نے فرمایا اے ملعون، تو ہمارے کس گناہ سے خوش ہوا ہے؟ بولا تو نے گناہ نہیں کیا، تو نے ہزاروں کافروں کو خدا کی درگاہ میں دعا کر کے ہلاک کرا دیا، وہ سب دوزخ میں ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے۔ حضرت نوح نے اس بات کو سن کر ترس کھا کر 100 برس تک روتے رہے۔ ایک روز حضرت نوح نے پوچھا اے ملعون، کون سا فعل ہے کہ جس کے کرنے سے اولاد آدم دوزخ میں جائے گی؟ وہ بولا کہ 4 چیزیں، اور وہ یہ ہے حسد، حرص، تکبر، بخل۔ حضرت نوح نے اس کی شرح اس سے پوچھی۔ اس نے بیان کیا کہ ان میں 70,000 سال خدائے عزوجل کو سجدہ کیا اور اس کی عبادت بجا لایا۔ جب آدم کو حق تعالیٰ نے بنایا اور ان کو سجدہ کرنے کے لیے سب فرشتوں کو حکم دیا، سب فرشتوں نے ان کو سجدہ کیا، تو میں نے حسد کر کے نہ کیا، اس لیے میں سزا و لعنت کا ہوں۔ اور دوسری یہ ہے کہ پھر حق تعالیٰ نے مجھے ارشاد فرمایا کہ تو نے آدم کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اس وقت پھر میں نے تکبر کیا اور کہا میں اس سے بہتر ہوں، کیونکہ تو نے آدم کو بنایا خاک سے اور مجھ کو بنایا ہے نار سے، اس لیے حق تعالیٰ نے اپنی درگاہ سے مردود کیا۔ اور تیسری وجہ یہ ہے کہ حرص ہوئی آدم کو گیہوں کھانے کی کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا کہ وہ ہمیشہ بحشت میں رہے، اور میں نے ان کو گیہوں کھلایا اس لیے کہ وہ بحشت سے نکالے گئے اور یہاں گرفتار ہوئے۔ اور بخل ہے کہ خدا تعالیٰ نے بخیلوں پر جنت کو حرام کر دیا اور وہ ہرگز جنت میں نہ جائیں گے۔ ابلیس لعین جب یہ ماجرا حضرت نوح کو سنا کر چلا گیا، بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جناب
बारी से हुक्म हुआ, ए नूह कश्ती की लकड़ी से तू एक मस्जिद बना। तब उन्होंने जूदी पहाड़ पर एक मस्जिद बनाई और वहाँ बस्ती बन गई और नाम इस बस्ती का समानैन रखा, यानी इसके मायने है इसी आदमी मोमन और मोमना हज़रत नूह के साथ वहाँ रहते थे। और इसके चंद रोज़ के बाद हज़रत नूह ने वफ़ात पाई। इंशाअल्लाह हज़रत नूह का बयान लास्ट पार्ट कल इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। और अल्लाह ताला आप सब पर आई आफ़ते मुसीबतें बलाएं आज़माइशें दूर करे। अल्लाह ताला तमाम बीमारों को शिफा दे। अल्लाह ताला अपनी नज़र करम हम सब मुसलमानों पर रखे और अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनों के साथ हंसता मुस्कुराता रखे। आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा।